अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। फ्रेंड्स, तुर्की के कज़िलिल्मा अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के तीसरे प्रोटोटाइप की नए इंजन के साथ टेस्टिंग से मुतालिक अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। इस अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की कैपेबिलिटीज़ और अफादियत को भी डिस्कस किया जाएगा। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, बेकर के कज़िलिल्मा अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के तीसरे प्रोटोटाइप ने नए इंजन और सिस्टम्स की इंटीग्रेशन के बाद कामयाबी से टेस्ट फ्लाई किया है। कज़िलिल्मा का हालिया यूनिट दरअसल प्रोडक्शन प्रोटोटाइप है। याद रहे कि प्रोडक्शन प्रोटोटाइप में टेस्ट प्रोटोटाइप्स के बाद कई तरह की चेंजेस की गई हैं, जिसमें स्ट्रक्चरल इम्प्रूवमेंट्स, एवियोनिक्स एडवांसमेंट्स और आफ्टर बर्नर इंजन की इंटीग्रेशन काबिल ज़िक्र है। तुर्क मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नए पावरफुल इंजन की बदौलत कज़िलिल्मा अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट आवाज़ की रफ्तार पर फ्लाई करने और हाई स्पीड मनूवरेबिलिटी कंडक्ट कर सकेगा, जबकि एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन्ड एरे रडार से इक्विप्ड ये अनमैन्ड तैयारा बेहतर सिचुएशनल अवेयरनेस के साथ कॉम्प्लेक्स कंडीशंस में कई तरह के मिशंस कंडक्ट कर सकेगा। कज़िलिल्मा की फर्स्ट फ्लाइट दिसंबर 2022 को कंडक्ट की गई थी, जबकि ये तुर्की का अकेला अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट नहीं है, बल्कि तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज ने अनका 3 के नाम से स्टेल्थ कैरेक्टरिस्टिक्स रखने वाले अनमैन्ड एयरक्राफ्ट को भी अब से कुछ अर्सा पहले मुतारिफ कराया है, जबकि अनका 3 की इंटरनल वेपन बे के साथ पहली मरतबा कामयाब वेपन्स फायरिंग भी कंडक्ट की जा चुकी है। दोनों अनका 3 और कज़िलिल्मा अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को एयर टू एयर मिसाइल्स और स्मार्ट एयर टू ग्राउंड मिनीशन से इक्विप किया जाएगा, जो यकीनी तौर पर इन तैयारों की सलाहियतों को मजीद इन्हेंस कर देंगे। तुर्की अपने TB3 ड्रोन के साथ साथ कज़िलिल्मा अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को TCG एनादोलू कैरियर पर भी इस्तेमाल करने का मंसूबा रखता है, और बेकर कंपनी ने हाल ही में TB3 ड्रोन की TCG एनादोलू कैरियर पर कामयाब टेक ऑफ और लैंडिंग का भी मुजाहरा किया है। फ्रेंड्स, अब हम कज़िलिल्मा अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के तारुफ और इसकी तमाम तर सलाहियतों पर वन बाय वन बात कर लेते हैं। फ्रेंड्स, कज़िलिल्मा को यूक्रेनियन साख्ता AI-25 TLT इंजन से पावर्ड किया गया है। AI-25 इंजन दरअसल इस अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के A वर्जन को इक्विप करेगा, जबकि एक और यूक्रेनियन साख्ता इंजन AI-322F टर्बोफैन इंजन से कज़िलिल्मा के B वर्जन को पावर्ड किया जाना है। याद रहे कि इन दोनों इंजन्स के मुताबिक बेकर कंपनी ने यूक्रेनियन कंपनी के साथ इंजन्स की इंटीग्रेशन का कॉन्ट्रैक्ट 11 नवंबर 2021 को साइन किया था। AI-25 इससे पहले याक 40 और चाइनीज साख्ता के ट्रेनर तैयारों में भी इस्तेमाल हो रहा है। ये इंजन 16.9 किलो न्यूटन थ्रस्ट फ्राहम करता है। AI-25 से पावर्ड कज़िलिल्मा का B वर्जन 40,000 फुट की बुलंदी पर परवाज करने और मार्क 0.8 की स्पीड से फ्लाई कर सकेगा। AI-322 से कज़िलिल्मा के B वर्जन को इक्विप किया जाना है। यह इंजन 44.1 किलो न्यूटन थ्रस्ट जनरेट करता है और इससे पावर्ड कज़िलिल्मा का B वर्जन मार्क 1.6 की स्पीड से फ्लाई कर सकेगा। ख्याल रहे कि AI-322 इंजन से चीन के L-15 ट्रेनर प्लस लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को भी इक्विप किया गया है। फ्रेंड्स, तुर्की पहले ही बड़ी तादाद में ये इंजन यूक्रेन से हासिल कर चुका है, जबकि इसी असना में मकामी इंजन पर भी काम हो रहा है, जिसकी मैक्सिमम थ्रस्ट 45 किलो न्यूटन मुतवक्के है। कज़िलिल्मा के डिज़ाइन में ख़ास तौर पर लो रडार क्रॉस सेक्शन का ख्याल रखा गया है। इस सलाहियत की बदौलत ये एयरक्राफ्ट लो विजिबिलिटी यकीनी बना सकेगा। दीगर एडवांस फीचर्स में ऑटो लैंडिंग एंड टेक ऑफ, हाई मनूवरेबिलिटी, लाइन ऑफ साइट और बियॉन्ड लाइन ऑफ साइट यानी सैटेलाइट कम्युनिकेशन जैसे फीचर्स मौजूद होंगे। इस पर तुर्की का मकामी एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन्ड एरे रडार भी इस्तेमाल किया जाएगा, जो इस अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को हाई लेवल और सिचुएशनल अवेयरनेस फराहम करेगा। तुर्की इस पर गालबन मकामी सतह पर तैयार करदा इलेक्ट्रो ऑप्टिकल टारगेटिंग सिस्टम भी इस्तेमाल कर रहा है। फ्रेंड, इस अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट में शॉर्ट टेक ऑफ एंड लैंडिंग की बदौलत इसको तुर्की की मकामी एनादोलू कैरियर पर भी ऑपरेट किया जा सकेगा। याद रहे कि इस कैरियर पर तुर्की TB3 ड्रोन को भी ऑपरेट करने का मंसूबा रखती है, जिसको बेकर ही तैयार कर रही है। इस कैपेबिलिटी और एनादोलू कैरियर पर इस्तेमाल की बदौलत तुर्क नेवी को भी अपनी समुद्री हदूद की हिफाजत और ओवरसीज ऑपरेशंस में मदद मिलेगी। 1500 किलोग्राम एक्सटर्नल पेलोड कैपेसिटी के साथ इस अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट पर वैरायटी ऑफ वेपन्स कैरी किए जा सकेंगे, जिस पर हम आगे चलकर तफसीलन बात करेंगे। कज़िलिल्मा का कॉम्बैट रेडियस
920 کلومیٹر سے زائد اور یہ 35,000 فیٹ کی بلندی پر آپریٹ کر سکے گا۔ اس کا میکسیمم ٹیک آف ویٹ 6,000 کلو گرام ہے، جبکہ یہ 1,500 کلو گرام پے لوڈ کیری کر سکے گا۔ اس کے ابتدائی ورژن کی سپیڈ ماک 0.8 یعنی 980 کلومیٹر پر آور سے زائد متوقع ہے۔ البتہ بعد کے ورژن جس میں زیادہ پاورفل انجن استعمال کیا جائے گا، اس کی بدولت اس کی سپیڈ ماک 1 سے ماک 1.6 کے درمیان ہوگی۔ قزل علمہ 5 گھنٹوں تک مسلسل فضا میں رہنے کی صلاحیت کا حامل ہوگا۔ فرینڈز، قزل علمہ کے اگر ویپنز کی بات کریں تو اس کا سب سے لیتھل ایئر ٹو گراؤنڈ ویپن ترک ساختہ سوم کروز میزائل ہوگا۔ یہ کروز میزائل 250 سے لے کر 280 کلومیٹر کی رینج رکھتا ہے۔ ایئر ٹو سرفیس یعنی اینٹی شپ رول میں اس ان مینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ پر راکٹسان کا کچھ عرصہ پہلے متعارف کرایا جانے والا جیکر اینٹی شپ کروز میزائل اس کے آرسنل کا حصہ ہوگا۔ یہ میزائل 150 کلومیٹر کی رینج رکھتا ہے، جبکہ اس کو ایئر ٹو گراؤنڈ مشنز میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ فرینڈز، ایئر ٹو ایئر رول میں اس ان مینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ پر ترکی کا بوزدگان اور گوگدگان ایئر ٹو ایئر میزائلز کیری کیے جا سکیں گے۔ یاد رہے کہ ان میزائلز کی رینجز 25 سے لے کر 80 کلومیٹر بتائی جاتی ہیں۔ دیگر ویپنز میں ایم سیریز کے سمارٹ مائکرو منیشنز جیسا کہ 30 کلومیٹر رینج رکھنے والا ٹی اور نسبتاً کم رینج والے ایل اور سی قابل ذکر ہیں۔ کوزگن گائیڈڈ منیشن بھی اس ایئر کرافٹ کے ویپن پیکج کا حصہ ہوں گے، جو 40 سے لے کر 60 کلومیٹر کی رینج رکھتے ہیں۔ فرینڈز، ترک کمپنی بیکر اس ان مینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ کا فیوچر میں ٹوین انجن ویریئنٹ بھی ڈیولپ کرے گی۔ اس ویریئنٹ کو AI-322 یا پھر مقامی انجن سے پاورڈ کیا جائے گا۔ قزل علمہ کے ٹوین انجن ویریئنٹ میں یقینی طور پر زیادہ پے لوڈ کیری کرنے، بہتر سپیڈ اور زیادہ رینج کی صلاحیت موجود ہوگی۔ فرینڈز، ترکی نے اپنی دفاعی صنعت میں آج سے 10 سال پہلے جو انویسٹمنٹ اور پلاننگ کی تھی، آج اس کا پھل اس کو بخوبی مل رہا ہے۔ ترکی کی دفاعی صنعت نہ صرف ملکی ایکسپورٹ میں کلیدی کردار ادا کر رہی ہے، بلکہ اس وقت اس کی ڈیفنس انڈسٹری بہت سے ویپنز آج خود بنانے کے قابل ہو گئی ہیں۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ ترکی نہ صرف ان ویپنز کو تیار کر رہا ہے، بلکہ ان کے سسٹمز، سب سسٹمز اور میزائلز کے علاوہ تمام چھوٹے موٹے کمپوننٹس بھی خود بنا رہا ہے، جن کو ان ویپنز اور سسٹمز میں استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ مختلف ممالک کو ایکسپورٹ بھی کیا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج ترکی کو بہت سے دور جدید کے ویپنز جیسا کہ ڈرونز ٹیکنالوجی میں صف اول کے ممالک میں شمار کیا جا رہا ہے۔ فیوچر چیلنجز کو لے کر ترکی کا 5th جنریشن فائٹر پروگرام ایک طرف، لیکن ان مینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ ترکی کی فیوچر نیڈز کو کیٹر کرنے کے لیے بہت مفید ثابت ہوگا۔ ترکی اس ایئر کرافٹ کو ایکسپورٹ مارکیٹ میں بھی آفر کر کے بہت زیادہ فائدہ اٹھا سکے گا۔ فرینڈز، اس ٹیکنالوجی پر بیسڈ لائل ونگ مین ڈرونز اور لانگ شاٹ جیسے پلیٹ فارمز کا حصول بھی 100% ممکن ہو سکے گا۔ آپ کی ترک کمپنیوں کی جانب سے مختلف پروگرامز، ان کی ڈیولپمنٹ اور خاص طور پر اس ان مینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ کی ڈیولپمنٹ پر کیا تاثرات ہیں، کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ فرینڈز، اگر آپ جیکر میزائل سمیت دیگر میڈ ان ترکی ویپنز کی تفصیلات جاننا چاہتے ہیں تو ڈیٹیل ویڈیوز کا لنک آپ کو اینڈ سکرین پر مل جائے گا۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔